बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर बहुत शुक्रिया, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, अदालती फैसला हुमैरा अजहर के मामले में एक बड़ा अदालती फैसला निकलकर सामने आया है और अब उनके वालिदैन से, जो कि अक्सर लोग ये मानते थे, समझते थे, यकीन रखते थे कि ऐसा हो नहीं सकता कि हुमैरा अजहर के मामले में उनके वालिदैन बिल्कुल हुमैरा अजहर की सूरत हाल से फरामोश हो, उनको नहीं पता हो कि उनकी बेटी कहां है। अब अदालती फैसला जो निकलकर सामने आया वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आने वाले वक्तों में हुमैरा अजहर के वालिदैन बड़ी मुश्किल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। अदालत ने क्या फैसला दिया और 80% लोग, मैं जब से ये हुमैरा अजहर का मामला निकल कर आया था, हुमैरा अजहर की लाश उसके घर से मिली थी और जिन हालात के अंदर मिली थी उसको लाश भी आप नहीं कह सकते, क्योंकि जिस तरह से हुमैरा अजहर का जिस्म मिला था उसको शायद लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। गालिबन शायद पाकिस्तान की तारीख का इंतहाई अंधोनाक वाकया कि एक लड़की अपने कमरे के अंदर 6-8 महीने से मुर्दा हालत में पड़ी हुई है, किसी और को तो छोड़े उसके अपने वालिदैन को परवाह नहीं कि जनाब उसकी बेटी के साथ एग्जैक्टली क्या हुआ। 80% लोग इस बात को तस्लीम करते हैं, मानते हैं, यकीन रखते हैं कि हुमैरा अजहर के साथ जो कुछ हुआ ना ही वो तबई था और ना ही वो कुदरती था, वो या तो हादसाती था या फिर वो कत्ल था। जानबूझ के उसको कत्ल किया और इसी वजह से एक शख्स जो है वो सिटी कोर्ट में जाता है, एक शहरी, और हुमैरा अजहर के हवाले से तहकीकात क्यों नहीं है। अब बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इस वाक़े को काफी टाइम हो चुका है, अभी तक हुमैरा अजहर के वालिदैन, अभी मैं आपको पूरा अदालती फैसला बयान करूंगा, लेकिन हुमैरा अजहर के वालिदैन जो कि मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर बैठ के, जो कि फ्रेंडली एक इंटरव्यू होता है उसमें बैठ के बात करते हैं कि जनाब हमारी बेटी को तो कत्ल किया गया है, उसके साथ कुछ ऐसा हुआ है जो कत्ल के जुमरे में आता है, लेकिन इतना जिगरा, इतना कॉन्फिडेंस, इतना एतमाद नहीं है, इतनी हिम्मत, इतना हौसला नहीं है कि जाके FIR दर्ज करा सकें। अब अदालत ने क्या कहा है? अदालत के हुक्म से पहले मैं आपको बता दूं, जो एक पिटीशन दायर की गई थी उस पर यह फैसला सामने आया। जनाब, कराची के एक शहरी जिनका नाम शाहजेब सुहेल है, सिटी कोर्ट जाते हैं और सिटी कोर्ट में एक पिटीशन दायर करते हैं और कहते हैं कि जनाब हुमैरा अजहर अपने घर के अंदर जिन हालात के अंदर पाई गई, लगता ऐसा है कि यह कत्ल है, ये कुदरती नहीं है, ये हादसाती नहीं है, ये कत्ल है और इस कत्ल की तहकीकात होनी चाहिए, मुकदमा दर्ज करने का कहा जाए, क्योंकि मुकदमा दर्ज नहीं कराया जा रहा था। उसके बाद अब जो सिटी कोर्ट है उसने एक फैसला जारी किया है और उन्होंने कहा है कि 154 के तहत, 154 के तहत मुकदमा ना सिर्फ दर्ज किया जाए, अब इसको आपने गौर से सुनना है, इसका मुकदमा दर्ज किया जाए, क्योंकि जो पिटीशन दायर की गई थी उसमें कहा गया था कि जनाब ये कत्ल है। अगर अदालत को लगता कि यह कत्ल नहीं है तो अदालत इस पिटीशन को खारिज कर देती। उन्होंने इस पिटीशन को एक्सेप्ट किया और उस पर हुक्म जारी किया है, और हुक्म जारी यह किया है कि 154 के तहत मुकदमा दर्ज किया जाए कत्ल का। अब हुमैरा अजहर के कत्ल का मुकदमा दर्ज किया जाएगा और उसमें यह भी कहा गया है कि वालिदैन के बयानात को कलमबंद किया जाए। ये जो सोशल मीडिया पर बैठकर इंटरव्यूज देते हैं, इससे कोई हासिल हुसूल नहीं होना है। अगर आपको लगता है कि आपकी बेटी को कत्ल किया गया, अगर भाई को लगता है कि उसकी बहन को कत्ल किया गया है, तो उसको आगे बढ़ के मुकदमा दर्ज कराना चाहिए, लेकिन वो मुकदमा दर्ज नहीं करा रहे थे। साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि जनाब इनके वालिदैन के बयानात को कलमबंद किया जाए, इनको शामिल तफ्तीश किया जाए, उस मेकअप आर्टिस्ट का बयान रिकॉर्ड किया जाए, क्योंकि ये कहा गया था कि मेकअप आर्टिस्ट ने एक बयान दिया है, ठीक है। वो खैर अपने बयान को बार बार वो जस्टिफाई भी कर चुका है, लेकिन उसने कहा कि मैंने मैसेज किया था, मैसेज पे फिर रिस्पॉन्ड नहीं आया, कुछ अरसे बाद उसकी तस्वीर चली गई थी, इस तरह का कुछ बयान उनके मेकअप आर्टिस्ट ने दिया था। तो इस पिटीशन के अंदर ये भी कहा गया था कि मेकअप आर्टिस्ट का भी बयान कलमबंद किया जाए प्रॉपर। एक होता है बयानात अदालत के अंदर देना, एक होता है बयान पुलिस के सामने देना, और एक होता है बयान सोशल मीडिया पर देना। यहां पर सब कुछ सोशल मीडिया पर हो रहा था। इनके वालिदैन, क्योंकि लानतान इतनी ज्यादा हो रही थी, बुरा भला इतना कहा जा रहा था। सोचिए आज के जमाने में जब चाहे इंसान ना दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना हो, एक क्लिक पे आप अपने घर वालों की खैरियत पूछ सकते हैं, एक कॉल पे पूछ सकते हैं, एक कॉल पे आप कर सकते, एक मैसेज पर आप कर सकते हैं, एक क्लिक पर मालूम हो जाती है आपको चीजें, लेकिन आप नहीं कर रहे हैं। 8-8 महीने गुजर गए एक लड़की को जो कि नामसाइद हालात के अंदर अपने फ्लैट के अंदर मुर्दा हालत में पाई गई, जिसको पता चला कि भाई उसकी मौत के दौरान ईद गुजर गई, बकरीद गुजर गई, रमजान गुजर गए, उनके वालिदैन को पता तक नहीं कि भाई ये हो क्या रहा है, हमारी बेटी गई तो गई कहां, सफा हस्ती से मिट गई, बेटी के फोन बंद आ रहे हैं, कुछ नहीं पता। लेकिन इस केस के बारे में मैं आपको बताऊं,
اس طریقے سے معاملات نہیں آگے بڑھ رہے جس طرح سے بڑھنے چاہیے تھے. اس لڑکی کا، حمیرہ اصغر کا، اللہ اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے. ہمیں ہر ایک کے لیے دعا کرنی چاہیے. اس کا فون، جو آئی فون جو چوری ہوا تھا، وہ کہاں ہے یار؟ کیوں نہیں ملا؟ یہ واقعہ بھی میں نے اپنی پرانی ویڈیوز کے اندر یہ بات بولی تھی، اس واقعے کو بھی اس طرح سے پس پشت ڈال دیا جائے گا جس طرح سے پاکستان کے دیگر واقعات کو پس پشت ڈال دیا جاتا ہے. فون پکڑا نہیں ہوا، سی سی ٹی وی کچھ نہیں پتا، کون آیا کون گیا کچھ نہیں پتا. ابھی تک فورینزک کی رپورٹس نہیں آئی ہیں. جو فورینزک کیے گئے تھے ان کی رپورٹس نہیں آئی. آپ سوچئے جولائی کا واقعہ، یہ جولائی کا واقعہ مہینہ ہونے والا ہے، مہینے سے زیادہ ہونے والا ہے، بلکہ پتہ ہی نہیں یار، فورینزک کی رپورٹ نہیں آ رہی. کبھی کہتے ہیں وائٹ پاؤڈر ملا ہے، کبھی کہتے ہیں وائٹ پاؤڈر نہیں ملا ہے، کبھی وہ نمک ہے، کبھی سمندری نمک ہے. یار اتنے چیزیں نا، جو ایک عام فہم جو انسان سوچتا ہے، سمجھتا ہے، بات کرتا ہے، اس انسان کو جنرل نالج کی بنیاد پر، میں کوئی نہ آئنسٹائن اور جو ہے نا کسی ایک سائنٹسٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ آئنسٹائن ہو، دیگر ہو، بھائی ان کا دماغ ہو، نیوٹن والا ایک دماغ ہو. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ایک عام فہم کے اندر لگ رہا ہے کہ یار ایک لڑکی گھر کے اندر پڑی رہی، کسی کو پتہ ہی نہیں، گھر والوں کو نہیں پتہ. گھر والے کہہ رہے ہیں یار ہمیں تو کوئی ناراضگی نہیں تھی، نہ چاہتی نہیں تھی، ہم تو فخر کرتے تھے اس کے کام پہ، ہم تو خوش ہوتے تھے اس کے کام پہ، لیکن ہمیں پتہ نہیں تھا کہ بھائی وہ ان حالات کے اندر تھی. سوشل میڈیا پر آ کے بیانات دے رہے ہیں، کوئی قتل کا مقدمہ درج نہیں کرا رہا، بیٹھ کے بات آپ یہ کر رہے ہیں کہ بھائی مجھے پتہ ہے کہ میری بیٹی کے ساتھ یہ ہوا، کوئی کہہ رہا ہے میری بہن کے ساتھ یہ ہوا، لیکن اتنا جگرا گردہ نہیں ہے، ہمت حوصلہ نہیں کہ جا کے ایک ایف آئی آر درج کرا لیں. آپ اپنی ہی بیٹی کے ساتھ ظلم کر رہے ہو. اس کے جیتے جی ظلم کیا، اس کے مرنے کے بعد ظلم کیا، اب جب اس کی مرنے کی خبر سامنے آ گئی تب آپ اس کے ساتھ ظلم کر رہے ہو. آپ تو اس کی لاش تک لینے نہیں آ رہے تھے. جب لان تان ہوئی، جب آپ کو اتنا برا بھلا کہا گیا، تب آپ نے آ کے ایک فرینڈلی قسم کے انٹرویو دینا شروع کر دیا. اور ان کی والدہ، ہر ایک کی والدہ میرے لیے قابل احترام ہے. میں ہر ایک کی والدہ کو میں احترام سے بات کرتا ہوں، احترام ان کا کرتا ہوں. لیکن یار وہ کراچی والوں کو برا بھلا کہہ رہی ہیں. آپ اپنے آپ کو کیا کہو گے؟ آپ کا تو لخت جگر کراچی میں تھا. کراچی والوں نے تو پھر ان کو کام وام دیا. ٹھیک ہے، آپ لوگ کراچی آتے ہو نا کام کرنے کے لیے. آپ اپنی بیٹی کو نہیں پوچھ رہے ہیں، محلے والوں کو الزام دے رہے ہیں، کراچی والے پورے شہر کو الزام دے رہے ہیں. یہ ان کی سوچ ہے. پتہ نہیں کیوں اب ان کا بیانات قلم بند ہوں گے، ان کو شامل تفتیش کیا جائے گا. کچھ تو ہے جو چھپایا جا رہا ہے اور یہ معاملہ سامنے نہیں لایا جا رہا ہے. آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. ویڈیو اچھی لگی ہے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، کامنٹ زیادہ سے زیادہ کیجیے گا تاکہ زیادہ تر لوگوں تک یہ پہنچ سکے. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.